बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। वैसे तो कल बकरा ईद है और ज़ाहिर है कि आप सब लोग तैयारियों में होंगे कि जानवर जो हैं वो ज़िबा करने हैं। आप सब लोगों को हमारी पूरी टीम की तरफ से, आज टीवी की तरफ से पेश की ईद मुबारक। और कल आप हमारे स्पेशल प्रोग्राम्स तो देख ही रहे होंगे, लेकिन जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है उस पर प्रोग्राम करना भी बहुत ज़रूरी है। मसलन ये कि कराची के बाद अब पंजाब में भी ऑपरेशन का आगाज़ हो गया है, कॉम्बिंग ऑपरेशन है। मुतअद्दिद लोग जो है गिरफ्तार हो चुके हैं। जनूबी पंजाब के अंदर ऑपरेशन की भी बात हो रही है और उसके साथ साथ MKM ने भी ऐलान किया है कि इस साल वो खालें जमा नहीं करेंगे। इसके पीछे क्या राज है, क्यों खालें जमा नहीं होंगी? और कराची ऑपरेशन को जो कि 3 साल हुए 5 सितंबर को, उसका अगर कंपैरिजन करें तो पंजाब के अंदर कहाँ कहाँ ऑपरेशन की ज़रूरत है, इस पर ही हम आज बात करेंगे और कुछ कोशिश करेंगे कि ईद के हवाले से भी बातचीत हो जाए। हमारे साथ मौजूद हैं हमारे बहुत सीनियर सहाफ़ी, माशाल्लाह किसी तारुफ के मोहताज नहीं, जनाब ज़ियाउद्दीन साहब। सर बहुत शुक्रिया। जनाब उवैस तौहीद साहब, अगेन एक बहुत मारूफ तज्ज़िया निगार हैं, जल्दी अपना एक प्रोग्राम भी शुरू करने वाले हैं एक और चैनल पे। जनाब रज़ा हारून साहब PSP के बहुत सीनियर रहनुमा भी हैं और हम तो उनको कहते हैं कि बहुत पुराना, चूँकि उनके साथ है तो जब बोलते हैं तो पता चलता है कि कोई बोल रहा है। बहुत शुक्रिया रज़ा भाई। और लास्ट बट नॉट लीस्ट जनरल मोइनुद्दीन हैदर साहब हमें ज्वाइन करें। अगेन गवर्नर रहे हैं सिंध के और इनसे बेहतर कराची को, सिंध को और सिंध के ऑपरेशन को कोई नहीं समझता और जाहिर है कि फौज में भी रहे हैं और बहुत तजुर्बा है, तो पंजाब के ऑपरेशन की भी इनसे बात करेंगे। सर बहुत बहुत शुक्रिया। ज़िया साहब सबसे पहले आपसे ही सर शुरू करते हैं कि ये एक तो इस दफ़ा जो खाले ना जमा ना करने का फैसला था MKM का, और चूँकि कल ईद है तो उसके पर्सपेक्टिव में ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा, ये क्यों फैसला किया गया? मेरे ख्याल से फैसला इसीलिए किया गया होगा कि जो उनके साथ एसोसिएटेड हैं खाल जमा करने के सिलसिले में, मैंने सभी जानते हैं, मीडिया में अक्सर ये खबरें आती रही हैं कि इन्होंने शुरू जब किया था अपना काम, वो खालें छीनने से शुरू किया था और फिर उसके बाद फिर शायद इन्हें ये भी जिस कहते हैं ना कि एविडेंस के बगैर, मैं कह रहा हूँ ये बात कि बाकायदा ये चिट भेजा करते थे कि ये खाल आप हमारी है। तो ये वजह ये हो सकती कि वो कन्फ्लिक्ट, या तो उनकी जो मिलिटेंट विंग जो है ना वो इसको इन्हें इनिशिएट करती थी, उसको कवर दिया करती थी। अब शायद इनका मिलिटेंट विंग गायब हो गया है या अंडरग्राउंड चला गया या रेंजर्स सक्सेसफुली उनको मैंने कंट्रोल कर चुके हैं। तो इसलिए शायद उन्होंने महसूस हुआ होगा कि इनका ये कैंपेन सक्सेसफुल नहीं होगा इस दफ़ा, इसलिए खुद ही उन्होंने, और खुद ही कह भी दिए SIUT को दें, ED को दें, साथ में ये भी पूरा उन्होंने एक्सप्लेन किया है। और मिलिटेंट विंग वाली बात वैसा आपको तो बहुत तजुर्बा है, कराची इतना आपने कवर किया है, किस हद तक दुरुस्त है? क्योंकि ये बहुत बड़ा सोर्स ऑफ इनकम था MKM का, तो ये तो माइनस हो जाएगा वहाँ से। कराची में ही अरबों रुपए का ज़ाहिर बात कारोबार है और MKM 32 साल के अंदर बहुत गैर मामूली इनका ये फैसला है, क्योंकि हमने तो इनको 80 की दिहाई के उससे देखा है कि और खिदमत खल्क कमेटी के नाम पर ये सारा खाले जमा करते थे। और जो इनका नेटवर्क है वो है सेक्टर्स और यूनिट्स का, वही लड़के एक्टिवेट करते थे, कारकुनान, फिर वो चाहे साइकिलें हों, मोटरसाइकिलें हों, सुजुकी जो है वो हों, फिर उसके बाद फिर हिसाब किताब, फिर उस पर नमक लगना, फिर उसके बाद रिफाइनरी में देना, तो वो अरबों रुपए का काम था। और उससे पहले जमात इस्लामी एक बहुत बड़ा उनका था कि जी वो इससे हासिल करते थे। फिर जब छीना झपटी जिसका जिक्र कर रहे थे ज़िया साहब, वो कहीं बीच में जब 90 की दहाई में शुरू हुई, तो उससे एदी साहब पर्सनली मैं जानता हूँ बात कि एदी साहब बहुत उससे अफसरदा थे कि एदी साहब का, फिर अदीब रिजवी साहब तो उसमें नहीं है, जो देता है वो सही है और एक बहुत बड़ा काम कर रहे हैं चैरिटी का, SIUT का। तो बात ये कि 90 की दिहाई में जब 92 में फौजी ऑपरेशन हुआ, फिर 95 में नसरुल्लाह बाबर साहब की क़यादत में ऑपरेशन हुआ, 92-97 में भी ये फैसले नहीं किए गए कि खाले जमा ना करने का फैसला। एक तो मुझे ये बात समझ में आती है कि इस वक्त एक ऑपरेशन ऑन गोइंग है, अभी जो है वो इनके जो यूनिट्स और सेक्टर्स हैं वो तितर बितर हुए हैं एक ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर के हिसाब से, अगर आप देखें। एक बात, दूसरी बात जो मुझे समझ में आती है वो ये कि फारूक सत्तार साहब, जिनके साथ एक सियासी बाजू जुड़ा हुआ है इस वक्त, चाहे वो पार्लियामेंटेरियंस हों, MNAs हों, MPs हों, अब फैसल सब्ज़वारी अमेरिका से तशरीफ़ लाए हैं और उनके साथ बैठे हैं, तो
ان کو میرے خیال میں ایک بے یقینی کی صورتحال بھی ہے، اور ورکرز اور یونٹ جو لوگ ہیں وہ کنفیوژن کا شکار ہیں تو وہ کہ یہ انہوں نے خود ہی کتنی ایک انیشیٹو لیا کہ تاکہ لوگوں کو ان کے ساتھ confidence ایک اور بھی ہے نا، اور ایک دیکھیں CBM بھی ہو۔ نفسیاتی بھی مسئلہ ہے نا کہ اگر کھالیں کم جمع ہوں ہاں۔ تو مسئلہ، ووٹ اگر کم پڑیں گے تو کم مسئلہ۔ تو اس وقت فاروق ستار صاحب کئی فرنٹس پہ لڑ رہے ہیں، جس کے اندر ایک اعصابی جنگ بھی ہے، صحیح بات اور ہے۔ ساتھ میں اس جنگ سے بھی ہے جو ورکرز یونٹ جو ان کا خاصا رہا ہے اور جو اسٹرینتھ ہے اصل میں کہ ان کے ورکرز کی کنفیوژن۔ اچھا، اس پہ میں نے یہ جو آپ نے ووٹ والی بات کی نا، اس پہ میں آتی ہوں۔ ہم نے کوشش کی تھی کہ ہم ایم کیو ایم سے بھی کسی کو لیں، لیکن کوئی اویلیبل نہیں ہے۔ رضا بھائی، آپ کا ظاہر ہے کہ پرانا بھی آپ کا کچھ ایکسپیرینس ہوگا، جب آپ ایم کیو ایم میں تھے اور اب جب آپ پی ایس پی میں ہیں، یہ کھالے جمع کرنے کا کتنا بڑا بجٹ ہوتا تھا، یعنی کتنا کمایا جاتا تھا اس سے، کتنا فائدہ ہوتا تھا، اور اب کتنا نقصان ہوگا ایم کیو ایم کو اس سے؟ سب سے پہلے تو تمام پارٹیسپینٹ کو سلام میرا، اور آپ کے توسط سے آپ سب کو اور پوری پاکستانی قوم کو کل عید کی مبارکباد ایڈوانس میں۔ کھالیں ایم کیو ایم کا ایک بڑا فنڈ کا اہتمام ہوتا ہے، اور یہ کروڑوں نہیں اربوں روپے میں جاتی ہے۔ ویس بھائی نے بالکل صحیح کہا۔ پرابلم اس وقت یہ ہوئی ہے ایم کیو ایم کے ساتھ، وہ کئی اس پر ہے، کئی سٹیجز پر ہے، اس کے کئی فیکٹرز ہیں۔ نمبر ایک تو کریڈیبلٹی جو کہ الطاف حسین کے نام کے ساتھ تھی، وہ اس وقت ایم کیو ایم لاسٹ کر چکی ہے۔ پھر پبلک کے پاس جانا کسی بھی حوالے سے، چاہے وہ لیڈر کا ہو یا کارکن کا ہو، اتنے سوالات ہیں، اتنی کانٹروورسیز ہیں کہ وہ اس معاملے میں کانفیڈنٹ اپنے آپ کو نہیں محسوس کرتے۔ ابھی حالیہ الیکشن آپ نے دیکھا کس طریقے سے وہاں کیمپین بھی نہیں کر سکے اور ووٹنگ بھی نہیں ہو سکی، اور میں سمجھتا ہوں بدترین لاسز ہیں ایم کیو ایم کے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ بات بالکل درست ہے کہ اس فنڈ کو یا اس ایونٹ کو انہوں نے کوئی خوشی سے تو آگے نہیں بڑھایا ہوگا۔ یقیناً یہی ان کے اس میں تھی کہ جب ووٹ میں اتنا نیچے آ گئے تو کھانوں کے نمبرز میں بھی نیچے آئیں گے۔ پھر جو ان کا جو پرابلم ہے، جو میجر پرابلم ہے فاروق ستار صاحب کا، وہ یہ ہے کہ ایم این ایز اور ایم پی ایس کے ساتھ ایم کیو ایم نہیں چلتی۔ ایم کیو ایم کی تاریخ اور ہمارا اپنا تجربہ یہ ہے کہ ایم کیو ایم چلتی ہے اس کے آرگنائزیشن اسٹرکچر کے ساتھ، اور ابھی تک جو آرگنائزیشن اسٹرکچر ہے اس کو فاروق ستار صاحب جو ہیں کسی بھی طریقے سے اٹریکٹ کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے ہیں۔ اس کی وہی مثال دوبارہ دوں گا، ابھی ریسنٹلی آفٹر 22 اگست یہ جو الیکشن ہوا ہے، یہاں کا سنجنی اسٹرکچر موجود نہیں تھا، جہاں اس کی مثال یہ بھی ہے کہ 80 سے زائد پولنگ اسٹیشن میں وہ خود بتا رہے ہیں کہ ایم کیو ایم اپنے تاریخ میں اپنے حلقے میں ایسی بات کر رہی ہے کہ 80 پولنگ اسٹیشن میں وہ اپنے پولنگ ایجنٹس نہیں بٹھا سکی ہے۔ تو یہ تمام چیزیں یقیناً فاروق ستار صاحب کے سامنے ہوں گی، اور زیرک آدمی ہیں، سیاست کو بھی سمجھتے ہیں اور ایونٹس کو بھی سمجھتے ہیں کہ کیسے ایک ایونٹ کے بعد ان کو پرابلم ہو سکتی تھی پاپولیرٹی کے حوالے سے اور لوگوں کے سوال کے جواب دینے سے۔ دونوں ہی صورتوں میں سمجھتا ہوں کراچی کے شہریوں کے لیے تو کم از کم ایک امن اور سکون کی بات ہوگی کہ جو پرسیپشن بلڈ رہتا ہے عید والے دن، اور وہ جو خواہ مخواہ کے جھگڑے ہوتے ہیں، اور کئی دفعہ عیدوں میں تو لوگوں کو بیچاروں کو اس کھال کی وجہ سے اپنی جانوں سے بھی جانا پڑا ہے۔ تو یہ ایک میں کافی اس سے دھچکا بہرحال لگے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ آپریشن بالکل گورنر صاحب، یہ جنرل صاحب، یہ کیا آپ گورنر بھی رہے ہیں اس لیے منہ سے گورنر بھی نکلا، یہ کتنا کوئی یوزفل ہے یہ بزنس، اور کتنا اس کو نقصان ایم کیو ایم کو ہو سکتا ہے؟ سب کا کہنا ہے کہ اس سے ایم کیو ایم کی جو تنظیمی اس کا جو ڈھانچہ ہے اس کو کافی نقصان ہوگا۔ آپ اس کو آپریشن کے ساتھ ریلیٹ کرتے ہیں؟ آپریشن تو 3 سال سے ہو رہا ہے، اب ایم کیو ایم یہ فیصلہ کر رہی ہے، تو یہ سی بی ایم بھی تو ہو سکتا ہے کسی لیول کے اوپر کہیں نہ کہیں۔ بات یہ ہے کہ پچھلے سال رینجرز نے ڈسکریج کیا تھا ایم کیو ایم کو کھالیں جمع کرنے سے، اور ان کے کافی ٹرکس جو تھے وہ پکڑ لیے تھے، اور رینجرز نے بعد میں ان پہ الزام بھی لگایا تھا کہ ہماری کھالیں چھین لی گئی ہیں۔ لیکن یہ بھی معلوم ہے کہ کئی سالوں سے بقرعید کے موقع پر کھالوں کی چھینا جھپٹی بہت ہوتی رہی یہاں پر، اور لا اینڈ آرڈر سچویشن کریٹ ہو جاتی تھی کہ لوگ جو ہے لوگوں سے زبردستی یہ کھالوں کے ٹرک چھین کے لے جا رہے ہیں۔ اور سو اتنا یہ چیز ایسی ہوئی تھی کہ ایدھی نے، جس طرح آج ایم کیو ایم نے اعلان کیا، تو ایدھی صاحب نے اعلان کیا میں کھالیں جمع نہیں کروں گا، نہ کھالیں میں اس کے پیچھے جاؤں گا، کیونکہ میرے کارکنوں کو سب کو خطرہ ہے جان کا۔ دوسرا، آپ کو کراچی میں بہت لوگ ایسے مل جائیں گے ذاتی تجربات والے کہ جن کو آ کے لوگ ایم کیو ایم کے پرچیاں دے جاتے تھے اور کہتے تھے یہ کھال جو ہے یہ ہم کو آپ دے دیجیے گا،
वो सुनने को तैयार नहीं थे कि किसी और खैराती इदारे को दे रहे हैं या हमको कहीं और देनी है। वो कहते थे कि ये खाल हमको जाएगी। तो ये पर्चियाँ पहले से इस तरह की बटती थी और फिर वो खालों जो थे वो लोग अपनी किस तरह के आगे जान छुड़ाते थे जो दूसरे लोगों को देना चाहते थे। ये भी आपको पता है कि कुछ लोगों ने ऐसे इकबाली बयान दिए हैं या अखबारों में ऐसे बयान निकलते रहे हैं कि KKF की जो एम्बुलेंसेज हैं वो हथियार ले जाने में और बाकी कामों में इस्तेमाल होती रही हैं। तो मतलब MQM के ऊपर जो ये जो उंगली उठती है कि तशद्दुद की राह पर माइल हैं या इनके सेक्टर इंचार्जेस में कुछ टारगेट किलर्स होते हैं जो लोगों को मारते हैं, कराची के अमन को तहबाला करते हैं। तो अगर ऐसे सूरत हाल में एक पार्टी के साथ इस किस्म का रेपुटेशन चल रहा हो और चाहे वो अदालत में प्रूव हो ना हो, लेकिन एक रेपुटेशन परसेप्शन फैल जाए तो वो कंट्रोवर्सी बन जाती है कि ये वाकई खालों के हकदार हैं कि नहीं। अब कराची के जो बाशऊर अवाम हैं उनकी मर्जी होनी चाहिए, जिसको मर्जी खाल दें अपना कुर्बानी के जानवर की, क्योंकि वो भी देख रहे हैं कौन कराची में क्या खिदमत सर अंजाम दे रहा है। अभी आपको ईदी की एम्बुलेंस से हर जगह नजर आएंगी, आपको छिपा और सैलानी के दस्तरखान हर जगह नजर आएंगे और उनके मुर्दा खाने में लोग अपनी लाशें जो है बड़े बड़े लोग जमा कराते हैं, वो कफन दफन का इंतजाम करते हैं, लावारिस लाशों को दफन करते हैं। एक उन्होंने साख बनाई जो आवाम को मालूम है, हो सकता है खिदमत खल्क फाउंडेशन की ऐसी साख ना हो, या कराची में इंडस हॉस्पिटल है वो टोटली फ्री इलाज करता है बहुत इंटरनेशनल लेवल का। अब वो भी खालों की अपील कर रहे हैं और लोग उनको देना भी चाहते हैं। जिन लोगों ने वहां से फायदा उठाया वो उसको सपोर्ट भी करना चाहते हैं। अदीब रिजवी साहब का जो अदारा है सूट, उसकी बहुत खिदमत है पूरे पाकिस्तान। एग्जैक्टली, बिल्कुल उनको तो जरूरत अब लोग उनको अगर देना चाहते हैं तो ये इसलिए मतलब लोगों को आज़ादी होनी चाहिए। और मेरे ख्याल में चूंकि थोड़ा लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज की तरफ से भी इसके ऊपर लास्ट से कदगन लगाई हुई थी, तो इसलिए उन्होंने ये फैसला किया है गालबन कि ये खाले ना इकट्ठी की जाए, इससे बड़ी कंट्रोवर्सी पैदा होती। जी हाँ। और जाहिर है कि इससे इनको बड़ा सेटबैक होगा फाइनेंशियल खाले ना जमा करने बिल्कुल। से। अच्छा, जब से ये ऑपरेशन हुआ है जैसा कुछ और इदारों के खिलाफ भी कंप्लेंट्स आई हैं कि उनके यहाँ भी जैसे पहले MQM करती थी इस तरह से उधर भी शायद ये इतलात दुरुस्त है क्या आपके ख्याल में? जो हाँ नहीं, मतलब एक कल्चर उन्होंने क्रिएट कर दिया था MQM ने। तो आपको याद होगा सोमालिया में जो शुरू हुई थी NGOs के अपने खुद के गार्ड्स हुआ करते थे। फिर ये आपस में लूट मार जब शुरू हुई ना, आपस में इनकी लड़ाइयाँ शुरू हुई। तो ये जो कल्चर MQM ने जो मैंने इंट्रोड्यूस किया था कराची में, हो सकता है कि दूसरे अदारे भी अपने फ़ायदे के खातिर उन्होंने भी अपने कुछ रखे होंगे आर्म्स गार्ड्स जो वही काम कर रहे होंगे। यानी हो सकता है कि वो इसलिए बनाए गए होंगे कि MQM के सेक्टर इंचार्जेस से मैंने अगर कन्फ्लिक्ट हो खालों पर तो वो फिर वो अपने इंटरेस्ट को प्रोटेक्ट कर सकें। बिल्कुल ये होगा। ये बड़ी, और ये इसलिए हमने डिस्कस किया कि ये बहुत बड़ा एक हिस्सा था जो कि आमदनी का, जो कि MQM से अब छिन जाएगा। और जाहिर है कि अगर कोई मिलिटेंट विंग था उसको जाते थे ये पैसे, या किसी तरीके से बाहर जाते थे, मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से भी बहुत बात होती रही। तो ये उस पर बहुत बड़ी कारी ज़रब होगी। और ख़ुद MQM पाकिस्तान का एक CBM भी कहा जा सकता है कि हम खुद अब ये इस बात के लिए तैयार हैं कि ये नहीं होना चाहिए। ब्रेक के बाद हम आएंगे। पंजाब के अंदर भी कॉम्बिंग ऑपरेशन हो रहा है, कराची के 3 साल और अब पंजाब के अंदर ऑपरेशन। फिर बीच में अब ताहिरुल कादरी साहब और खान साहब जिनकी तन्हाई अब फिर वाज़े होती चली जा रही है, उस पर भी हम बात करेंगे। एक छोटी सी ब्रेक के बाद वापस आते हैं, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। कराची ऑपरेशन के समरात पे हम बात कर रहे थे और वो थी खालों की सूरत में, और कितनी बड़ी एक ज़रिए आमदनी इस बार। वैसे जना साहब SIUT और ईदी साहब के जो इदारा है उनके साहबजादे फैसल ईदी, उनको तो बहुत ज़्यादा मेरा ख्याल है जश्न का एहतमाम करना चाहिए कि अब सही मानों में उन तक जाएंगी खालें। अच्छा, ये ऑपरेशन के समरात थे सर, और अब ज़ाहिर है कि पंजाब के अंदर भी ऑपरेशन की बात हो रही है, जनूबी पंजाब के अंदर भी ऑपरेशन की बात हो रही है। आपको लगता है कि सिंध जैसा ऑपरेशन, चूँकि वहाँ पे रिफॉर्म्स भी हुई हैं, पंजाब में ऑपरेशन कामयाब होगा बगैर रिफॉर्म्स के? जना साहब को आवाज़ आ रही है? जी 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 आप जी अब सवाल दोहरा देंगे जी। प्लीज। मैं कही थी कि काफ़ी कामयाब ऑपरेशन रहा कराची का, जिसके हम समरात डिस्कस भी कर रहे थे
لیکن پنجاب کے اندر آپ کو لگتا ہے کہ اب چونکہ پورے پنجاب کے اندر ہے اور بغیر اس کے ریفارمز کے یہ آپریشن شروع کیا گیا ہے، محدود تعداد میں شروع ہوا ہے، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ اس کے بھی فائدے ہوں گے خاص کر کے جنوبی پنجاب کے اندر؟ جی میرے خیال سے بہت فوائد ہوں گے، اور میرے اطلاعات یہ ہیں کہ یہ سارے جو آپریشن ہوں گے مختلف ڈسٹرکٹ میں سارے انٹیلیجنس بیسڈ ہیں، اور کافی مہینوں سے انفارمیشن کلیکٹ کی جا رہی تھی مافیاز کے بارے میں اور اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس کے بارے میں، اور جو یہ سیکٹرین والے ہیں ان کے بارے میں، جو طالبان ہیں اور دوسرے آؤٹ فٹس ہیں ان کے بارے میں یہ انفارمیشن کافی حد تک پچھلے مہینوں میں کلیکٹ ہوتی رہی ہے، اور اس میں پولیس اور سی ٹی ڈی بھی انوالو ہے، اور اس میں رینجرز کے لوگ بھی انوالو رہے ہیں، اور اس میں میری اطلاعات یہ ہے کہیں کہیں پر فوج بھی موجود ہے۔ ابھی آپ یہ دیکھیے کہ چھوٹو گینگ کے بارے میں فوج استعمال ہوئی تھی، اور اب یہ جو بلوچستان کی اور پنجاب کی بارڈر پر پچھلے پرسوں جو کافی بڑا آپریشن ہوا ہے اس میں آرمی کے ہیلی کاپٹر نے بھی حصہ لیا ہے اور فوج نے بھی حصہ لیا، اور میری اطلاعات یہ باقی کچھ شہروں کے اندر بھی جو ہے فوج موو کی گئی ہے جہاں پر یہ آپریشن وہ کہتے ہیں کہ عید کی چھٹیوں میں بھی کنٹینیو رہیں گے۔ تو میرے خیال میں اس کی ضرورت تھی، کیونکہ پاکستان میں کہا جا رہا تھا کہ 3 چھوٹے صوبوں میں تو ہو رہا ہے آپریشن، لیکن پنجاب میں بھی سچویشن ایسی ہے کہ وہاں آپریشن کی ضرورت ہے، تو اس کے اوپر کوئی ثناء اللہ صاحب کی طرف سے اور باقی لوگوں کی طرف سے کوئی لگتا تھا ریزسٹنس ہے، بٹ اب نظر آتا ہے کہ یہ کافی بعد معاملات طے پا چکے ہیں، اور یہ آپریشن جو ہے وہاں پر شروع ہو گیا، اور اس سے مجھے امید ہے اچھے وہاں پر اس کے رزلٹ آئیں گے۔ اچھا، اس کی وجہ شاید یہ تو نہیں ہے کہ بہت زیادہ چونکہ اس وقت پولیٹیکل سچویشن بھی ہے تو پنجاب گورنمنٹ یا پی ایم ایل این کو مجبور کر دیا گیا ہو کہ نہیں آپ کو کرنا پڑے گا یہ آپریشن، یہ اس کی وجہ سے تو نہیں ہے، انفلوئنس تو نہیں کیا ان کو زیادہ؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اس پہ کوئی شک کی بات نہیں، آپ کے سامنے چھوٹو گینگ کا جو ایریا تھا وہ نو گو ایریا بنا ہوا تھا، اس طرح اور بھی بہت سے علاقے ہیں پنجاب میں جہاں پر کہ کافی نو گو ایریا ٹائپ کی چیزیں ہیں جہاں پر لوگ جاتے نہیں ہیں، مافیاز بڑے سٹرونگ ہو گئے ہیں، ان پہ ہاتھ پولیس نہیں ڈال پاتی، ان پہ بااثر لوگ جو ہے اسپیشلی ساؤتھ پنجاب میں وہ وہاں پر اس قسم کی ایکٹیویٹیز میں مصروف رہے ہیں، قانون کے خلاف ایکٹیویٹیز میں، زمینوں کے قبضوں میں، اور یہ اب دوسرا ہوتا یہ ہے کہ باقی صوبوں میں تو آپریشن ہو رہا ہے، انہیں پتہ ہے پنجاب میں نہیں ہو رہا، تو بہت سے لوگ آ کے وہاں وارداتیں کر کے وہاں کے چھپتے ہیں اور وہاں ریفیوج بناتے ہیں، وہاں سینچریز بناتے ہیں، انہوں نے کہا نہ فاٹا میں چھپ سکتے ہیں نہ بلوچستان میں چھپ سکتے ہیں، تو پنجاب کے دور دراز علاقوں میں چلو۔ تو اب یہ آپریشن شروع ہے تو مجھے امید ہے کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ہے، اس کے اچھے نتائج نکلیں گے۔ اچھا، لیکن ویسا یہ کتنا اچھا آپریشن ہوگا کیونکہ اس میں رینجرز کو پولیس والے اختیارات نہیں ہیں جو سندھ کے اندر ہے، اور یہ ان کا شکوہ بھی رہا ہے ہمیشہ کہ ہم نے بہت زیادہ ایکسٹرا آرڈنری جا کے اختیارات دیے جب جا کے یہ نتائج نکلے ہیں، تو اگر وہ نہیں ہوگا تو پھر کیسے فائدہ ہوگا اس جی کا؟ بالکل، میرے خیال میں اسما میری اطلاعات کے مطابق جو کوئٹہ کا سانحہ ہوا جس میں پوری کوئٹہ کی جو سول سوسائٹی کی کریم تھی وکلا وہ شہید ہوئے، اس کے بعد عسکری قیادت کی جو میٹنگ ہوئی اور نیشنل ایکشن پلان پہ جو ریویو کیا گیا اور پھر سیاسی قیادت کی بھی، اس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کیونکہ نیشنل ایکشن پلان کے 20 نکات میں یہ ہے کہ پنجاب میں آپریشن انکلوڈنگ پنجاب، ساؤتھ پنجاب۔ دوسری جانب 2002 سے ہمارا جب بھی نارتھ وزیرستان، ساؤتھ وزیرستان، باجوڑ، محمد ایجنسی آنا جانا مستقل رہتا تھا، اس میں ہمیں یہ اندازہ تھا کہ کمانڈ اینڈ کنٹرول زیادہ تر جو کالعدم تنظیمیں یا زیادہ تر جو شدت پسند تنظیمیں ان کا جنوبی پنجاب کے اندر ہے۔ اب آ جائیے اس جنوبی پنجاب کے آپریشن پہ، راجن پور میں جو پہلے ہوا تھا وہاں پر ہم نے دیکھا تھا کہ جو ریزسٹنس تھی کہ نہ فوج اس میں آئے، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ چھوٹو گینگ نے کس طرح نچایا ہے پوری پولیس کو اور کس طرح ایک امبیرسمنٹ محسوس ہوئی۔ اگر راجن پور کا علاقہ دیکھیں آپ تو یہ دریائے سندھ سے دوسری طرف جاتا ہے کشمور، کشمور کے اندر جنرل صاحب کو بھی یہ بہت اچھی طرح پتا ہوگا کہ وہاں سلیم جان مزاری ٹرائب وہاں پر ہے، اور وہاں پہ جب ڈاکوں کے خلاف
کڈنیپنگ فار رینسم تھا تو وہاں پہ ایون جاپنیز اور چائنیز انجینئرز بھی وہاں پہ کڈنیپ کر کے رکھے ہوئے تھے. اسی وقت ہم نے پروفیشن شروع کیا تھا, وہ اب تک مجھے یاد ہے ہم گئے تھے اس علاقے میں. تو یہ ایک کشتی کا سفر ہے جہاں پہ یہ ہے کہ آپ جائیں کشمور کے اندر, ایک چین نیٹ ورک ہے, یہ تو مستقل مربوط جب تک نہیں ہوگا آپریشن, یہ 60 روز کا 30 روز کا پنجاب کے اندر سے میں یہ سمجھتا ہوں میری ناقص رائے میں یہ ختم نہیں ہوگا, یہ تو مستقل بنیادوں پر ہوگا. کرنا پڑے گا. ہمیں پتہ ہے کہ جیسے ہلکا سا ذکر کیا جنرل صاحب نے کہ یہاں پہ ڈی جی خان, پھر یہاں پہ ایک ریلوے ٹریک تھا, تو 1.5 سال قبل مستقل دھماکے ریلوے ٹریک پر ہو رہے تھے. تو ہمارے انٹیلیجنس جو انفارمیشن تھی ایجنسیز کی, وہ اس بات کا اندیشہ تھا اور اس بات کی طرف اشارہ کر رہے تھے کہ بلوچ انسرجنٹس یہاں پر شیلٹر لے رہے ہیں, چھوٹو گینگ جیسے جو کئی ہیں, بہت سارے درجنوں چھوٹے بڑے جو گینگ تھے وہاں پہ پناہ لیے ہوئے. یہ جو مجھے لگ رہا ہے نہ صرف یہاں پہ ڈاکوؤں کا بلکہ ان ایلیمنٹس کا بھی صفایا کرنا اس سے مراد ہے جو کلدم. اچھا نہیں, میرا جو سوال جو آپ بات کریں, سوری آپ کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, لیکن یہ جو کلدم تنظیموں والا ہے, یعنی مطلب پورے پنجاب کے اندر وہ دندناتی پھر رہی ہے, اس میں صرف یہ نہیں جیش محمد بھی ہے, جیش محمد ہے, ان کے خلاف بھی ہوگی کارروائی. اس کے بعد دیکھیں اگر نہیں جماعت الدعویٰ ہے جو مسعود اظہر صاحب کی ہے جیش محمد, اس کے بعد دیکھا کہ ہمیں کتنی امبیرسمنٹ ہوئی ہے. وہاں پہ جو ٹھکانے ہیں, چاہے بھاولپور ہو, چاہے رحیم یار خان میں جو اسحاق جو جس کو انکاؤنٹر میں مارا گیا تھا, ملک اسحاق, اس کے کوئی مجھے کسی نے بتایا ریزیڈنٹ نے, میں تو آنکھیں کھلی رہ گئی, کہا کہ 350 مارکیٹیں اس کی, 350 شاپس تو مین روڈ پر ہے اس کی. یہ کیسے ہو گیا؟ میں اور آپ اتنا کما رہے ہیں, حلال کا کما کے گھر نہیں ہوتا اپنے ہاؤس میں. تو بات یہ ہے کہ پنجاب کے اندر دیکھیے, چاہے اس وقت پی ایم ایل این کی صوبائی قیادت کو یا وفاقی قیادت کو اس بات سے خفگی ہو رہی ہو, لیکن یہ بات ضرور ہے کہ جہاں پہ سندھ کے اندر ہے, پنجاب کے اندر کرنا. رضا بھائی, یہ جو کلدم تنظیموں والا ہے, پھر دیکھیں سندھ ہو یا سوات کا جب آپریشن ہوا, پیپلز پارٹی ان گورنمنٹ تھی, ان کی ایک پولیٹیکل ول تھی جو کہ ساتھ تھی اس آپریشن کے, اور وہ کامیاب ہوا. اسی طرح سندھ کے اندر بھی کامیاب ہو رہا ہے کیونکہ پولیٹیکل ول ہے. پنجاب کے اندر آپ کیسے اس کو کمپیریزن کرتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ اتنی پولیٹیکل ول ہوگی کہ یہ آپریشن کامیاب ہو؟ ٹو بی آنیسٹ آسما جی, دیکھیں نہ تو سندھ میں پولیٹیکل ول ہے اور نہ پنجاب میں پولیٹیکل ول ہے. یہ وی ہیو ٹو بی ویری کلیئر, یہ پولیٹیکل ول کی وجہ سے تو نہیں ہو رہا, ورنہ 2 سال بعد کیوں ہوتا. اور ہم نے دیکھا کہ کس طرح سے ریزسٹنس رہی پنجاب میں اور کس طرح سندھ میں ریزسٹنس ہے کراچی سے باہر جانے کے لیے. دیکھیں جب تک کہ آپ اس کو اکراس دا بورڈ نہیں کریں گے, اگر آپ اس کو لمیٹڈ ڈومین کے اندر کریں گے اور اسپیسیفائی کر دیں گے کہ ساؤتھ پنجاب میں بھی کہاں کرنا ہے, انہوں نے پورے ساؤتھ پنجاب میں بھی تک نہیں گئے. ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم سب سمجھتے ہیں, اور یہ بالکل رپورٹڈ ریسرچ نیوز بھی آ چکی ہیں ساری, کے سارا ایپی سینٹر جو ہے, چاہے کلدم تنظیموں کے حوالے سے اس میں آپ سیکٹیرین لے لیں, اس میں آپ ریلیجیس ایکسٹریمزم لے لیں, یہ اس کی لیڈرشپ اور اس کے ہیڈ آفیسز, ہیڈ کوارٹرز جو ہیں وہ اسی ایریا کے اندر ہیں, کیونکہ اس ایریا سے بڑے ایزیلی جو ہے یہ 3 صوبوں کے بارڈر ایزیلی ریچیبل ہیں. تو جب تک کہ آپ ایسا نہیں کریں گے کہ جب آپ کراچی میں کرتے ہیں, جب آپ بلوچستان میں کرتے ہیں, تو پھر جائے پناہ جو ہے وہ ایک سیف ہیون بن جاتا ہے ساؤتھ پنجاب آٹومیٹکلی. جب تک کہ آپ اس کو اوور آل ایک نیشنل ایشو کے طور پر میں ریئلسٹک ٹرم میں پولیٹیکل ول جو ہے نا وہ یہ ہوتے ہیں کہ آپ تمام تر اختیارات کے ساتھ اتاریں اپنی فورسز کو, اور دیر ہیز ٹو بی ویری اسٹرانگ اینڈ ساؤنڈ کوآرڈینیشن تمام انٹیلیجنس ایجنسی کے درمیان, جو کہ سول بھی ہوں, ملٹری بھی ہوں, بیوروکریٹک بھی ہوں. ان تینوں کا جب آپ سامنے ایک ساتھ ملا کر آپریشن نہیں کریں گے تو ٹکڑوں میں کامیابی آپ کو ضرور ملے گی, لیکن کہیں نہ کہیں ان کے لیے آپ کوئی جگہ چھوڑ نہ دیں. بالکل رضا بھائی, لیکن اس میں گڈ اور بیڈ کی جو تھیری ہے وہ تو برقرار مطلب ہے نا ابھی تک, یعنی جو کلدم تنظیمیں, میرے خیال میں پورا نیشن جو ہے نا, پوری قوم, میں لیڈرشپ کے متعلق تو نہیں کہہ سکتا, نہ اپنے سیاستدانوں کے نہ حکمرانوں کی, پوری قوم اس پہ متفق ہے کہ دیر از نو گڈ اور بیڈ. ہمیں کلین چاہیے, ہمیں امن چاہیے, پیس چاہیے, وہ جب تک اکراس دی بورڈ وتھ فل اتھارٹی جو یوم دفاع کے وقت چیف آف آرمی اسٹاف نے ضروری سمجھا پنجاب کا ذکر کرنا اپنے خطاب میں, وہ کوئی وجہ ہوگی
बिल्कुल। उनको फुल सपोर्ट अच्छा, और बैकिंग चाहिए, उसको उन्होंने बिल्कुल इस तरीके से डिमांड किया। वो बैकिंग जनरल साहब वो कैसे होगी रजा भाई? चूंकि जनरल साहब ने जाना है, ज़िया साहब तो मैं जनरल साहब से ये सवाल पूछ लूँ, उसके बाद हम उनसे हम इजाज़त लेंगे और वो हमें हमसे खुदा हाफिज कहेंगे। जनरल साहब, ये जो बात है कि गुड और बैड, मतलब देखिए ना, ये सवाल साथ उठता है कि जी लश्कर तैयबा, जैश मोहम्मद, ये सब कलदन तंजीमें सिर्फ पंजाब में नहीं बल्कि इस्लामाबाद के अंदर भी अपनी ताकत का मुजाहरा हाल ही में कर चुकी हैं। तो क्या इनके खिलाफ भी ऑपरेशन होना चाहिए? क्योंकि पूरी दुनिया ने ये प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के खिलाफ बना लिया है, वो कितना ज़रूरी है सर? पहले तो मैं आपसे बात अर्ज करूं कि आपने अगर खिताब पर गौर किया हो जो चीफ आर्मी स्टाफ का था यौम दिफा पर, तो उन्होंने इस बात को क्लैरिफाई किया था कि पाकिस्तान के सब इलाकों से दहशतगर्दी और करप्शन का जो नेक्सस है उसको तोड़ा जाएगा और सब इलाकों में ऑपरेशन करना ज़रूरी है। तो उसमें पंजाब भी, इसका मतलब उन्होंने ये सामने आ गया था। दूसरी बात यह है कि अगर आप ये देखें, मैं एक्स इंटीरियर मिनिस्टर सोचता हूँ या एज ए कंसर्न सिटीजन देखता हूँ कि पाकिस्तान के मफाद को सबसे नुकसान कौन पहुँचा रहा है। तो हम देखते हैं कि बलूचिस्तान में कुछ ऐसे लोग हैं जो स्टेट के खिलाफ हैं और जो वहाँ पर स्टेट फोर्सेस पे भी हमले करते हैं, वहाँ सेटलर्स पे भी हमले करते हैं। हमें पता है कि भाई ये पाकिस्तान की जड़ों को नुकसान पहुँचा रहे हैं। अगर आप कराची में देखते हैं तो आपको पता है लोग जो है लसानियत के नाम पर या किसी और नाम पर उन्होंने कराची का अमनो तहबाला किया हुआ था। इसी तरीके से आप देखते हैं कि फाटा में, सवात में तालिबान ने आस्ता आस्ता सब कब्जे जमाना शुरू किया था, अपनी हुकूमतें मतवादी कायम कर ली थी, नो गो एरियाज बना दिए थे, वहाँ कोई जा नहीं सकता था। वो पाकिस्तान को बेइंतहा नुकसान पहुँचा रहे थे। चौथा एलिमेंट जो है सेक्टेरियन का है कि वो बम छोड़ रहे हैं शिकारपुर में, जैकाबाद में बम उनके ब्लास्ट कर रहे हैं और वो हजारस की जो है उनको 200-100 आदमियों को ज़ायरीन की बसों पे हमले कर रहे हैं। अब ये एक्टिव लोग हैं जो पाकिस्तान के लोगों को नुकसान पहुंचा रहे हैं और उन पर हमले कर रहे हैं। अभी आ जाते हैं बात लश्कर तैयबा की। लश्कर तैयबा जो है वो कश्मीर सेंट्रिक थी, लेकिन बम्बई हमलों में उनका नाम आ जाता है, कभी उनका नाम आ जाता है जैश मोहम्मद का पठानकोट में। तो जाहिर है कि हम किसी नॉर्थ स्टेट एक्टर को इस किस्म का छूट नहीं दे सकते कि वो दो रियासतों के दरमियान लड़ाई छिड़वा दे और ऐसी गलत फहमियाँ पैदा कर दे। ठीक। लेकिन जहाँ तक मेरा मतलब जो नॉलेज है और मेरा तजर्बा है 3 साल का एज इंटीरियर मिनिस्टर, लश्कर तैयबा मुल्क में ऐसी कार्रवाइयाँ कोई नहीं कर रही पाकिस्तान के अंदर जिससे पाकिस्तान की स्टेट को या लोगों को या उनकी जानो माल को खतरा हो। ठीक। अच्छा, लेकिन जो बाकी मैंने 4 एलिमेंट्स का नाम लिया, वो पाकिस्तान के रियासत की जड़ों पे एक्चुअली हमला कर रहे हैं, तो उनको तो रोकना पहली प्रायोरिटी है। बिल्कुल, उनको उनके साथ डील भी वैसे किया जाए, इसको इस तरह देखना चाहिए। ठीक। अच्छा, शुक्रिया जनरल साहब, आपने ज्वाइन किया। मैं एक छोटी सी ब्रेक लूंगी, लेकिन इस बात के ऊपर ज़िया साहब मैं आपका कमेंट चाहूंगी कि कौन से जो जिनको हम बर्दाश्त कर सकते हैं और कर रहे हैं और जिनकी वजह से इंटरनेशनली हमारा नाम खराब हो रहा है, उनके खिलाफ हम कैसे कार्रवाई कर सकते हैं। एक छोटी सी ब्रेक के बाद बात करेंगे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं और हम बात कर रहे थे ऑपरेशन जो कि पंजाब में होने जा रहा है, हो रहा है, उसका आगाज़ हो चुका है। कलदम तंजीमों की ज़्यादा बात कर रहे थे, अभी पीटीआई को भी जोड़ा जा रहा है कहीं ना कहीं कि भाई उनके धरने की वजह से गवर्नमेंट पे प्रेशर था जो वो फिर कुछ CBMs के ऊपर आए हैं। आपका तज्जिया सर क्या कहता है? आसमा, मैं 2-3 बातें कहूँगा। सबसे पहली बात तो है कि जनरल साहब ने बड़ा सिंप्लीफाई किया है कि वो 3 प्रोविंसेस में एंटी पाकिस्तानी एलिमेंट्स हैं और पंजाब में एंटी पाकिस्तान नहीं है बल्कि प्रो पाकिस्तान है और एंटी इंडिया है। यानी ये बड़ा सिंपल डेफिनेशन था। इसमें एक फैक्टर है कैपेसिटी का, रेंजर्स की और फौज की कैपेसिटी कि या तो वो आप पंजाब पे फोकस करें या आप तीनों प्रोविंसेस से फोकस करें। तो उन्होंने सोचा होगा कि भाई कैपेसिटी हमारी इतनी है कि तीनों पे पहले कर लेते हैं, उसके बाद पंजाब में आते हैं। ये भी एक हो सकता है रीज़न। दूसरा रीज़न ये भी है कि पंजाब में जो नॉन स्टेट एक्टर्स हैं वो खुद इस्टेब्लिशमेंट ने इस्टेब्लिश किए थे और उनके साथ लिंकेजेस अभी भी हैं, यानी यही हैं गुड तालिबान। तो इनके खिलाफ एक्शन लेना जो है ना वो इनके लिए बहुत मुश्किल काम था। तो अब शायद इनके समझ आई है कि दुनिया का प्रेशर जो पड़ रहा है कि भाई आप मैंने ये जो पठानकोट वालों को, बॉम्बे वालों को आप पकड़ें, तो वो शायद अब इनके समझ आई है। तो
दूसरी बात यह है कि मैं कराची वापस जाऊंगा। कराची का ये जो 127 वाला इलेक्शन हुआ है, उस इलेक्शन से एक और ख़तरनाक किस्म की मुझे एक सिग्नल मिल रही कि उस इलेक्शन में टर्नआउट बहुत कम था, पहली बात। दूसरी बात यह कि पीपल्स पार्टी के जिस आदमी को इलेक्शन जीता है उसको वही वोट मिले हैं जो हमेशा उसको मिलते रहें। इसका मतलब ये है कि अल्ताफ़ हुसैन के जो फॉलोअर्स हैं उन्होंने फारूक सत्तार वाले नॉमिनी को उन्होंने नहीं दिया। इसका मतलब ये है कि कराची का ऑपरेशन अभी भी सक्सेसफुल नहीं है। यानी देयर इज एन एलिमेंट कराची का बहुत बड़ा, वो अभी भी डायरेक्टली एमक्यूएम से कनेक्ट, वो अल्ताफ हुसैन से कनेक्टेड है, नॉट एमक्यूएम। नॉट एमक्यूएम। और तीसरी बात ये है कि एस्टैब्लिशमेंट ने कराची को मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी से अलहदा रखने की खातिर एक ऐसी एंटिटी वहाँ क्रिएट की है अपने सपोर्ट से, एमक्यूएम। तो वो इस वक्त कराची इस वक्त पाकिस्तान में एक स्टेप मदरली ट्रीटमेंट कराची का हो रहा है। अगर कराची वालों की समझ ये आ जाती है कि भाई ये एमक्यूएम जो है, जिनको हम बार बार वोट देते हैं, वो असेंबली में, नेशनल असेंबली में बैठकर हमारे इंटरेस्ट की बात को प्रमोट कर नहीं पाते। हमें चाहिए कि हमें कोई मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी को हम अपना रिप्रेजेंटेटिव बनाएं ताकि वो जाकर मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी कराची के इंटरेस्ट को तो प्रोटेक्ट करे। तो ये कराची वालों के फेल हो गई ना, समझ में आना चाहिए इनके। बिल्कुल बिल्कुल। ये रज़ा भाई आप किस हद तक मुत्तफिक है, क्योंकि एक जो वैक्यूम, पॉलिटिकल वैक्यूम है वो क्रिएट हो रहा है आहिस्ता आहिस्ता, और फिल करने के लिए बशमूल पीएसपी के बहुत सारी जमातें उस तरह कामयाब नहीं हो पा रही, उसको किस तरह से फिल किया जाए? देखें, कराची का जहाँ तक मसला है ना जी, देखें कराची के अंदर लोग जिस एहसास महरूमी का शिकार हैं, वो एहसास महरूमी है ही इन पॉलिटिकल पार्टीज की वजह से। ये मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज तो बार बार हुकूमत में आती रही हैं और कराची को नजरअंदाज करती रही। कराची का असल इशू तो कराची के ग्रीवांसेस हैं। किस पॉलिटिकल पार्टी को कराची वालों ने शुरू में, अगर आप देखें 80 से पहले वाले इलेक्शन में चले जाएं, तो कराची हमेशा मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टीज को सपोर्ट करती थी, ऑपोजिशन की पार्टी को ज्यादा सपोर्ट करती थी, इसलिए ग्रीवांसेस मौजूद थे। आज मसला यही है हमारा कि चाहे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फेडरल गवर्नमेंट हो या पीएमएलएन की फेडरल गवर्नमेंट हो, कराची के लिए, कराची के मसलों के लिए, कराची के इश्यूज के ऊपर ना कोई बोलता है, ना कोई सोचता है, ना कोई अमली इक़दाम करता है। दावे सब लोग बहुत करते हैं। तो कराची का इशू मैं समझता हूँ कि इतना बड़ा इशू नहीं है। और कराची को अगर सही, मैं अग्री करता हूँ सियासत की बात से कि कराची को अगर कोई सही मानों में क़यादत ऐसी मिले जो नेशनल लेवल की क़यादत हो और पूरे पाकिस्तान की पॉलिटिक्स में अपना कोई मकाम रखती हो और उनके लोगों के मसले हल करने में ना सिर्फ संजीदा हो, तो बिल्कुल कराची के हालात भी चेंज होंगे। लेकिन इसके अलावा पूरे पाकिस्तान को ये भी सोचना है कि अगर कराची हमारी माशी शहरक है, कराची हमारा इंडस्ट्रियल हब है, और तमाम टाइटल कराची मिनी पाकिस्तान है, तो फिर कराची की हालत आकर देखें, कराची की डेवलपमेंट की हालत देखें, कराची के पीने के साफ पानी की हालत देखें, कराची के अंदर सफाई के इंतजामात की हालत देखें, सीवरेज का सिस्टम देखें। तो वो कौन सी चीज ऐसी है कराची के अंदर कोटा सिस्टम अब तक लागू है? मतलब किस फेडरल गवर्नमेंट ने आज पीएमएलएन जो है इतनी बड़ी मेजोरिटी रखकर क्या असेंबली में बिल लाकर खुद ये काम करे? कराची वालों की हमदर्दी गेन नहीं कर सकती, नहीं करते। सही। यानी ये उसकी उस एहसास महरूमी को जो कराची वाले हैं उनको दूर करने के लिए और भी कुछ करने की जरूरत है। यही एमक्यूएम की जो पॉपुलैरिटी का मेन स्टार्ट है, और मुझसे ये अग्री करेंगे, हमारे में सीनियर हैं दोनों मुझसे बहुत, क्योंकि ग्रीवांसेस पे तो पॉलिटिकल पार्टी बनी है। सही बात है, सही बात है। एहसास महरूमी जो था, बिल्कुल मेरे ख्याल में जमात इस्लामी रिप्रेजेंट करती रही कराची को, वो भी मेन स्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी नहीं थी। और जहाँ तक पीपल्स पार्टी का ताल्लुक है, पीपल्स पार्टी को अगर याद है, जब भुट्टो साहब इलेक्ट होकर आए थे तो पहली दफा इंटीरियर सिंध आजाद हुआ था। यानी आप जरा सोचें, हिस्ट्री को देखें, ये हारून साहब को मैं कहूँगा कि तारीख को देखें कि अंटिल भुट्टो वन दैट इलेक्शन, इंटीरियर सिंध was totally dominated by urban Sindh। और अलीगढ़ नेटवर्क हुआ करता था, अलीगढ़ नेटवर्क से नौकरियां मिलती थी। इवन वो हमने अयूब खान भी अपने आप को अलीगढ़ के स्टूडेंट बनाकर वो पेश करते थे। तो एक जमाने तक महाजिरों का नेटवर्क था जो हुकूमत
पंजाब के साथ मिलकर हुकूमत करता था और सिंधी तो बहुत ही मासूम था। पहली दफा वो उन्होंने उनको भुट्टो साहब ने representation भुट्टो साहब की वजह से अच्छा वो उस जमाने में मुझे याद है भुट्टो साहब प्रमोट करते थे सिंधी एजुकेटेड यूथ को। सही सही। सिंधी और जब भी ये कोटा सिस्टम के उनको सिंध जी के अंदर जो जी है वो कराची के अंदर उनके इदारों के अंदर और वो मिले। जहाँ लेकिन तक बहरहाल जहाँ अब तक खत्म कराची होना का चाहिए ताल्लुक इस है तरह भुट्टो साहब खुद कराची के हैं। सही सही। तो कराची और बेनजीर खुद कराची की हैं। जी हाँ, तो जी हाँ। ये कहना कि एलियनेशन जो हुआ है कराची वालों का इनका रिप्रेजेंटेशन नहीं हुआ ये गलत बात है। जिया साहब बात बहुत ही उन्होंने तारीखी पस मंज़र में की। अगर इसको सिंप्लीफाई अगर मैं करूँ कि वक्त भी कम है जारी बात है आपके प्रोग्राम का, कि हमने देखा कि 47 के बाद एक नेक्सस बना जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट और सिविल ब्यूरोक्रेसी का। जब उनको वो सारे व्हेन दे लर्न द ट्रिक्स ऑफ द ट्रेड, उसके बाद सिविल ब्यूरोक्रेसी क्योंकि वो उर्दू बोलने वालों पर ज़्यादा थी, वहाँ से लोग आए थे और वो ज़्यादा तालीम याफ्ता थे या उस वक्त जो है ICS कर कर आए थे। और जब वो हुआ तो उसके बाद फिर इतने में हमने देखा कि एक भुट्टो साहब की सूरत में एक कैरिस्मेटिक बिल्कुल लीडर आगे। उभरा। अब क्या- और अब अब क्या देखिए करना है? जो कराची का मसला है 80 की दिहाई से अगर आप पहले देखें तो यहाँ पर एक सियासी रुझान वाला भी सॉरी मजहबी रुझान वाला भी बहुत था यहाँ जिसके पे। जमात इस्लामी यानी का कि जिक्र जमात किया। इस्लामी बिल्कुल। JUP ये Dominate नारे लगते करते थे, हाँ, जन्नत हाँ, की कुंजी शाह महमूद नूरानी, यू नो अब वो जब हम तालिब इल्मी के जमाने में MQM ने हॉस्टल में ताकत रहते छीनी थे, है फिर जमात उसके इस्लामी से। बाद उसका जोर तोड़ा। लेकिन मैं मुख्तसरन बात ये कह रहा हूँ